अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे और हिफ्ज़ ईमान में होंगे। मेरी अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह पाक हमारी तमाम परेशानियों को दूर करे। अल्लाह पाक हमें हर बुरी घड़ी, हर बुरी आफत से बचाए। अल्लाह पाक जो बीमार हैं उन्हें सेहत तंदुरुस्ती अता करे और घर तमाम लोगों की परेशानियों को दूर करे, आमीन। जी, तो आज का जो हमारा सबक है वो है इक़रा कायदा का सबक नंबर 11, जिसमें मैं आपको बताऊंगी कि जिस्म किसे कहते हैं, जिस्म को कैसे पढ़ना चाहिए। इसके अलावा आपको बताऊंगी इसी तख्ती में हमारे हरूफ कलकला, हरूफ कलकला की अदायगी कैसे होती है और हरूफ कलकला क्या हैं। तो वीडियो को लंबा ना करते हुए मैं अपनी वीडियो की तरफ चलूँगी, और साथ ही मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि काइंडली मेरी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर किया करें, ताकि आपके साथ साथ दूसरे लोग भी इसका फ़ायदा हासिल कर सकें। और अगर मेरी वीडियो आपको पसंद आती है तो इसको लाइक भी कर दिया करें और सब्सक्राइब भी कर दिया करें। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह। जज़म क्या है? मुतहर्रिक हरूफ को साकिन हरूफ से मिलाना जो है वो जज़म कहलाता है, ठीक है। यानी जिस हर्फ पर अलामत हो, जिस हर्फ पर ये जज़म की अलामत हो उसे साकिन कहते हैं। जज़म की अलामत वाले हर्फ से पहले मुतहर्रिक का कोई लफ्ज़ हो, यानी ज़बर हो, ज़ेर हो, पेश हो, उसको हम जो है वो साकिन कहते हैं, सॉरी मुतहर्रिक कहते हैं। और उस हर्फ के बाद जो लफ्ज़ जिसके ऊपर जज़म हो, ये दाल सी आ जाए, इसको जज़म कहते हैं, तो उस हर्फ को साकिन कहते हैं, ठीक है। यानी वो हर्फ सुकून में आ जाता है, उसको हमने पढ़ना नहीं है। लिहाजा जिस हर्फ पर जज़म हो उस पर आवाज़ ठहर जानी चाहिए। ये हमारी जो है वो कंप्लीट डेफिनेशन समझ लें, एक तारीफ समझ लें जज़म की। अब इसकी मिसाल जैसे है हमज़ा ज़बर ता साकिन अत, हमज़ा ज़ेर ता साकिन इत, हमज़ा पेश ता साकिन उत, अत इत उत। यानी कि ता को हमने साकिन कर दिया, ता की आवाज़ में आके हम रुक गए, बस हमने उसका साउंड दिया, हमने उसकी हल्की सी आवाज़ दी है कि अगले वर्ड में ये आ रहा है, हमने उसके ऊपर ज़बर ज़ेर पेश कुछ नहीं बताया, क्योंकि वो जज़म है, उसके ऊपर जज़म आ गया, वो साकिन हो गया हमारे लिए, ठीक। अब इन्हीं साकिन हरूफ में कुछ ऐसे हरूफ आते हैं जिन पर हमें कलकला करना है। अब कलकला क्या है? सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं, कलकला के 5 हरूफ हैं जिनमें हमें कलकला करना होता है, ठीक है। कलकला का मतलब क्या है? कलकला का मतलब होता है गूंज, इज़्तिराब, मतलब एक शोर वाली आवाज़ को समझ लें, ठीक है। उसको कहते हैं कलकला। और अगर कलकला है कौन से वर्ड? 5 वर्ड हैं कुतुब जद्दी। ये मैंने उनको इकट्ठा करके एक वर्ड बताया है। ये इनको इकट्ठा करेंगे तो एक वर्ड होगा, इनको अलग करेंगे तो क़ाफ़, तो, बा, जीम, दाल, इनको इकट्ठा करेंगे तो कुतुब जद्दी बन जाता है। इसकी तारीफ़ क्या है? कलकला क्या है? कलकला हर्फ साकिन पर इस कुव्वत से रुकना, यानी कि जिस हर्फ पे साकिन होता है उस पर इस तरह से, इस पावर से, उस ताकत से रुकना कि एक गूंज सुनाई दे, ठीक है, उसे कलकला कहते हैं। अब कलकला क्या, किस तरह, क्या इसकी मिसाल क्या मैं आपको देती हूँ। ये अलिफ ज़बर तो साकिन अत, कैसे अत, अलिफ ज़बर बा साकिन अब, अलिफ ज़बर क़ाफ साकिन अक, अलिफ ज़बर दाल साकिन अद, अलिफ ज़बर जीम साकिन अज, ठीक। ये क्या है? सारे कलकला की मिसालें हैं। क्या? एक एंड पे गूंज की आवाज़, एक कड़क सी आवाज़ आती है, वो हमारा होता है कलकला। ये 5 जगह पे होता है और ये हरूफ हमेशा दरमियान में आते हैं या आखिर में आते हैं, लेकिन ये कभी कलमे की स्टार्टिंग में, यानी कि आयत की स्टार्टिंग में कभी नहीं आएंगे। या तो ये सेंटर में आते हैं, दरमियान में आते हैं, और ये आखिरी आयत के लफ्ज़ होते हैं, ठीक है। तो अब मैं आपकी मश्क आपको इसकी करके दिखाती हूँ, जज़म और साकिन की। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम लास्ट पे जो पढ़ के आए थे वो थी हरकत, यानी मुतहर्रिक अल्फाज, ता ज़बर ता, ता ज़ेर ती, ता पेश तू। अब फिर हमने उसके बाद तनवीन पढ़ी, ता दो ज़बर तन, ता दो ज़ेर तिन, ता दो पेश तुन, ठीक। अब ये आ गया है ता साकिन। अच्छा, ता साकिन मतलब एक अकेला वर्ड कभी भी नहीं आएगा। हम यहाँ पर अब एक अकेले वर्ड के ऊपर ज़बर ज़ेर पेश पढ़ रहे हैं, लेकिन साकिन को अकेले वर्ड में हम नहीं पढ़ेंगे, वो उससे पहले मुतहर्रिक ही होगा, कोई मुतहर्रिक वर्ड होगा। जैसे अब ये आपके सामने है, अलिफ ज़बर ता साकिन अत, अलिफ ज़ेर ता साकिन इत, अलिफ पेश ता तक साकिन उत, अत इत उत, अलिफ ज़बर बा साकिन अब ये क्या है? हरूफे क़लक़ला। अलिफ ज़बर बा साकिन अब, अलिफ ज़ेर बा साकिन इब, अलिफ पेश बा साकिन उब, अब इब उब। फिर हमारा क्या आता है? हमज़ा ज़बर ता साकिन अत, हमज़ा ज़ेर ता साकिन इत, हमज़ा पेश ता साकिन उत, अत इत उत, अलिफ ज़बर ता साकिन। अच्छा, अब मैं कहीं पर अलिफ पढ़ रही हूँ और कहीं पर हमज़ा पढ़ लिया है, तो इसका मतलब हरगिज़ ये नहीं है कि कोई इसी को मैंने हमज़ा पढ़ना, इसी को अलिफ नहीं। अलिफ और हमज़ा हम कहीं भी पढ़ सकते हैं। मैंने इसीलिए अलिफ भी पढ़ा है और अलिफ को हमज़ा भी पढ़ा है, ताकि आपको पता लग जाए कि अलिफ भी वही है, हमज़ा भी वही। कुरान पाक में अलिफ और हमज़ा का एक ही कायदा है, ठीक है। हमज़ा और अलिफ की आवाज़ भी वही है, हमज़ा और अलिफ को एक ही कहा जाता है कुरान पाक में।
تو اس لیے میں کبھی الف پڑھ دیتی ہوں اور کبھی حمزہ پڑھ دیتی ہوں، ٹھیک ہے؟ آپ بھی اس کو یہاں تو حمزہ پڑھ سکتے ہیں یا الف پڑھ سکتے ہیں۔ الف زبر سا ساکن اس، الف زیر سا ساکن اس، الف پیش سا ساکن اس، اس اس۔ اب یہ پھر ہمارا اگلا جو آ گیا ہے وہ حروف قلقلہ ہے۔ الف زبر جیم ساکن اج، الف زیر جیم ساکن اج، الف زیر جیم الف پیش جیم جیم ساکن اج، اج اج اج، ٹھیک ہے؟ اسی طرح سے ہماری ساری تختی ہے اح اح اح، اخ اخ اخ، اد اد اد، یہ کیا ہے؟ حروف قلقلہ، ٹھیک؟ اسی طرح اب آگے ہمارا جو ہے وہ حروف قلقلہ نہیں ہے، وہ آگے ہمارا آرام والا ورڈ ہے از از ار ار ار، از از اس اس، اش اش اش۔ ہم نے اب سب کی آوازیں، سب کا ساؤنڈ تو ہم نے شو کرنا ہے، لیکن کیا ہے اس کو ورڈ کو دبانا نہیں ہے سوائے حروف قلقلہ کے الفاظ سے۔ اب یہ سواد ہے اس اس اس، اد اد اج، ٹھیک ہے؟ یہ ہمارا کیا ہے؟ یہ ساری ہماری جزم کی تختی ہے۔ اب پھر سے ہمارا حروف قلقلہ آ گیا ہے ات ات ات، تا میں نے پڑھا تھا ات ات ات، لیکن تو ہم نے پڑھنا ہے ات ات ات، از از از۔ اب یہ آئین کو کیسے پڑھنا ہے؟ اس میں تھوڑا سا ہمارا جھٹکا فیل ہوگا، کیونکہ آئین اور حمزہ بہت ملتا جلتا ہے، اس لیے آر ایر او، اور اسی طرح سے ہمیں سارا پڑھتے جانا ہے، اسی مشق کو اسی طرح پڑھنا ہے۔ اغ اغ اغ، اف اف اف، اب پھر قلقلہ آ گیا اق اق اق، اب یہ کاف بریک آ گیا اک اک اک، ال ال ال، ام ام ام، ان ان ان۔ اب یہ واو کے آپ نے آگے دیکھا ہے او، اس کو او نہیں پڑھیں گے۔ بہت سی خاتون ہیں، بہت سے لوگ ہیں جن کو جو یہ واو کی آواز میں او پڑھتے ہیں، او نہیں پڑھیں گے اس کو، او او، حمزہ زبر واو ساکن او، ٹھیک ہے؟ اور الف واو سے پہلے کبھی زیر نہیں آیا، اسی لیے یہاں پر اسٹار آ گیا ہے، اٹس مین دیٹ اس طرح کبھی ہوا ہی نہیں کہ واو سے پہلے زیر آئے گا۔ اور الف پیش واو ساکن او، ٹھیک ہے؟ ہم نے الف زبر واو ساکن کیا پڑھا ہے؟ او، ٹھیک ہے؟ اس کی ڈیٹیل سے جو ہے وہ آگے تختی آئے گی تو میں آپ کو بتاؤں گی کہ یہ کیا ہے، یہ حروف مدہ ہیں اور حروف لین ہیں، تو یہ میں آپ کو آگے بتاؤں گی، ٹھیک ہے؟ اگلی تختی میں آپ کو اس کا ڈیٹیل سے پتہ لگے گا۔ چلتے ہیں ہم دوبارہ اپنی ویڈیو کی طرف ہی۔ تو الف پیش واو ساکن او، او اہ اہ او۔ اب پھر حمزہ آ گیا، اب اس کو کیسے پڑھنا؟ حمزہ زبر حمزہ ساکن ا، حمزہ زیر حمزہ ساکن ای، حمزہ پیش حمزہ ساکن او، ا ای او، ٹھیک ہے؟ اب آگے یہ یا ہے، اس میں ہمارا پیش نہیں آئے گا، اس میں ہمیں ہمیشہ ہمارا جو ہے وہ یا سے پہلے زیر ہوگا یا زبر ہوگا، اور یہ پہلا جو الف زبر یا ساکن ہے یہ اے نہیں پڑھنا، اس کو ای پڑھنا ہے، ٹھیک؟ وہی ہے آؤ، جیسے ہم پڑھتے ہوتے ہیں اس کو آؤ نہیں آؤ پڑھنا ہے، اسی طرح الف زبر یا ساکن ای پڑھیں گے، اے یا ای، اے نہیں پڑھیں گے، ای پڑھیں گے، اور الف زبر یا ساکن ای ہوتا ہے، ٹھیک ہے؟ ای ای ای، ٹھیک ہے؟ ورڈز ہیں جو قرآن پاک میں آ جاتے ہیں، اس کی بھی میں آپ کو مشق کرا دیتی ہوں۔ جیسے یہ دیکھیں الف زیر زال ساکن از، ام ان او زد ذر ذق دع من لو عد قد۔ اب آپ کو یقیناً پتہ چلتا ہوگا کہ یہ قلقلہ والے حروف بھی بیچ میں ہی ہیں۔ خذ ہم من کئی کن، کئی کو ہم نے کئی یا کئی نہیں پڑھنا، کئی نہیں پڑھنا، کئی پڑھنا، ٹھیک ہے؟ کن ہب ہب، کم لم قم بل سل تب قل من ہم من کم من ہم من کم۔ یہ اب میں نے آپ کو بتایا ہے، یہ میں نے لاسٹ ویڈیو میں آپ کو بتایا تھا، غنہ یہاں پر نون ساکن کے بعد حروف حلقی نہیں آ رہے، اور نہ ہی حروف یرملون میں سے کوئی لفظ آ رہا ہے، اسی لیے ہم اس کو کیسے پڑھیں گے؟ منکم، ٹھیک ہے؟ یہاں پر بھی وہی قاعدہ لگے گا، تم لکم لہم۔ اب یہ اگلے ورڈز ہیں کچھ جن کا میں آپ کو ایکسرسائز کروا دیتی ہوں، مشق کروا دیتی ہوں۔ اقتل نقصه مکرا بطش قطر اتمم حبل صبرا اجر زجرة صدق قدحا شأن شأن، حمزہ پہ کیا آتا ہے؟ جھٹکا، شأن یأتکم بئس قرئ یؤمن مؤصدۃ۔ اسی طرح سے ساری ہمیں جو ہے وہ تختی کو پڑھ لینا ہے، اور انشاءاللہ مجھے یقین ہے کہ آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی، اور اگر آپ کو کسی بھی لفظ کی کسی بھی ادائیگی کی سمجھ نہیں آتی تو آپ ایزیلی مجھ سے پوچھ سکتے ہیں کمنٹ باکس میں، انشاءاللہ میں آپ کو ضرور جواب دوں گی۔ اور اگلی ویڈیو تک کے لیے آپ مجھے اجازت دیجیے، دعا میں بہت زیادہ یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔